बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इमरान खान साहब की जानिब से 3 एप्लीकेशंस जो हैं वो फाइल की हुई थी। आज उनकी मेनली बाद गिरफ्तारी की जो जमानत की दरख्वास्त है वो आज इधर जुडिशल कॉम्प्लेक्स F11 में उसकी G11 में उसकी समाअत हुई और तकरीबन 2.25 घंटे दलाइल देने के बाद उसका जो निचोड़ है वो ये है कि सरकार और जो मुदई हैं, जो FIA और इंटीरियर है, वो किसी भी सूरत इस जमानत की एप्लीकेशन पर आज दलाइल देने के लिए तैयार नहीं थी और मैदान से भाग रही थी, जो कि अफसोसनाक बात है कि ये पोस्ट अरेस्ट बेल है। ये मैं आपको बात बताता चलूं कि ये इमरान खान साहब की पहली पोस्ट अरेस्ट बेल है। इससे पहले आज दिन तक जितने भी मुकदमे उनके ऊपर बने उन सब में उनकी प्री अरेस्ट बेल्स 1 to all इन ऑल केसेस ऑल कोर्ट्स हैव कंफर्म्ड प्री अरेस्ट बेल्स, क्योंकि तमाम पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस थे, किसी भी केस के अंदर कोई सब्सटेंस नहीं था। तो आज साइफर के मुकदमे में भी तकरीबन 2.5 घंटे दलाइल होते रहे और मेन इस बात पर यह केस एडजर्न हो गया कि आया इस कोर्ट के पास ज्यूरिस्डिक्शन है या नहीं है। एक रिट पिटिशन जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फाइल हुई थी, कॉन्स्टिट्यूशनल पिटिशन, वो रास्ते में रुकावट बन रही थी, मगर वो बननी नहीं चाहिए थी, क्योंकि बेल एप्लीकेशन हमेशा सेपरेट होती हैं और उनकी प्रायोरिटी होती है कि जमानत बाद गिरफ्तारी जो है वो पहले सुनी जाती है। साइफर के केस में एक बेबुनियाद और एक बिल्कुल खोखला केस है, जैसे पिछले केसेस हैं उसी तरह ये केस भी है। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट बात मैं मेरिट्स पर अगर जिक्र करता चलूं कि मिनिस्ट्री, फॉरेन मिनिस्ट्री इसकी मुदई नहीं है। साइफर ओरिजिनल इस वक्त जो है वो उनकी तहवील में है। इस वक्त सोशल मीडिया पे स्टेटमेंट्स ऑलरेडी सर्कुलेट कर रही हैं कि साइफर इस वक्त कहाँ है। साइफर के कंटेंट्स को अगर चेंज किया गया है तो उनका बखूबी जो है वो मुआवजा हो सकता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, ये ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट में फॉल ही नहीं करती है पूरी की पूरी एक्टिविटी। इसकी FIR रजिस्टर ही नहीं होनी चाहिए थी, और वो भी रजिस्टर किसके खिलाफ हो रही है? उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ, उस वक्त के फॉरेन मिनिस्टर के खिलाफ। बड़ी ये रिस्पॉन्सिबल पोजीशंस हैं और बड़े पढ़े लिखे लोग इस पर इन ओहदों पर जो है वो फाइज थे और वो इसकी सेंसिटिविटी को बखूबी जानते थे। और ऑफिशियल सीक्रेट तो ये कोई भी नहीं था, ये तो एक सिंपली फॉरेन कंट्री की मदाखलत थी पाकिस्तान के इंटरनल डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के अंदर, जो कि नहीं होनी चाहिए थी। जिसके ऊपर आवाज उठाई जाती है वो सुप्रीम कोर्ट भी जाता है, वो मामला डीक्लासिफाई होके, और उसको बाकायदा कैबिनेट डीक्लासिफाई करती है और उसके बाद नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के आगे भी इस मामले को रखा जाता है। तो ये पूरे का पूरा केस ये काफी वीक केस है और उसका बेस्ट इंडिकेटर हमें आज की प्रोसीडिंग से आ गया, जब सरकार उस केस को खोलने के लिए ही रजामंद नहीं है और इस बात पर भी इंसिस्टेंट है कि आपके सामने ओपन कोर्ट में, जुडिशल कॉम्प्लेक्स में, बड़ी सिक्योर कोर्ट है। 100 से ज्यादा मरतबा इमरान खान साहब यहां आए, आप सब ने उसकी ऑफ कोर्स फिल्मिंग भी की हुई है और वो नेशनल टीवी पर भी वो सारी चीज जो सर्कुलेट हुई हुई है। सो रिपीटेडली वो यहां पर आते रहे, सिक्योरिटी के खदशात बताते गए, मगर कभी कान नहीं धरे गए। और आज अचानक क्लोज डोर्स के अंदर डिस्क्रीटली, क्वाइटली, सीक्रेटली एक ट्रायल को अटक जेल के अंदर कंक्लूड किया जा रहा है। वो क्यों किया जा रहा है, उसकी क्या वजह है? सिक्योरिटी थ्रेट्स, कौन से सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं? ये स्टेट की जिम्मेदारी है कि वो हिफाजत से इमरान खान साहब को यहां लाएं, प्रोसीडिंग्स हों और वापस ले जाएं। जब तक वो प्री अरेस्ट बेल पे थे तब भी स्टेट की जिम्मेदारी थी, क्योंकि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे और उनके पास सिक्योरिटी की इंटाइटलमेंट थी। मगर अब जब वो जेल की कस्टडी में है और FIA की अरेस्ट में है, तो ये FIA की इस्तगासे की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो उनको यहां पर लाएं। हम उम्मीद करते हैं कि मंडे को इस पर बाकायदा समाअत होगी और बेल एप्लीकेशन पर जो एक फैसला है वो आएगा, और हम पुरुमीद हैं कि जज साहब जो हैं वो उनकी जमानत जो है वो कबूल करेंगे और मंजूर करेंगे। थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इमरान खान साहब की जानिब से 3 एप्लीकेशंस जो हैं वो फाइल की हुई थी। आज उनकी मेनली बाद गिरफ्तारी की जो जमानत की दरख्वास्त है वो आज इधर जुडिशल कॉम्प्लेक्स F11 में उसकी G11 में उसकी समाअत हुई और तकरीबन 2.25 घंटे दलाइल देने के बाद उसका जो निचोड़ है वो ये है कि सरकार और जो मुदई हैं, जो FIA और इंटीरियर है, वो किसी भी सूरत इस जमानत की एप्लीकेशन पर
آج دلائل دینے کے لیے تیار نہیں تھی اور میدان سے بھاگ رہی تھی، جو کہ افسوسناک بات ہے کہ یہ پوسٹ اریسٹ بیل ہے۔ یہ میں آپ کو بات بتاتا چلوں کہ یہ عمران خان صاحب کی پہلی پوسٹ اریسٹ بیل ہے۔ اس سے پہلے آج دن تک جتنے بھی مقدمے ان کے اوپر بنے، ان سب میں ان کی پری اریسٹ بیلز ون ٹو آل، ان آل کیسز آل کورٹس ہیو کنفرمڈ پری اریسٹ بیلز، کیونکہ تمام پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز تھے، کسی بھی کیس کے اندر کوئی سبسٹنس نہیں تھا۔ تو آج سائفر کے مقدمے میں بھی تقریباً 2.5 گھنٹے دلائل ہوتے رہے، اور مین اس بات پر یہ کیس ایڈجرن ہو گیا کہ آیا اس کورٹ کے پاس جورسڈکشن ہے یا نہیں ہے۔ ایک ریٹ پٹیشن جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں فائل ہوئی تھی، کانسٹیٹیوشنل پٹیشن، وہ راستے میں رکاوٹ بن رہی تھی، مگر وہ بننی نہیں چاہیے تھی، کیونکہ بیل ایپلیکیشن ہمیشہ سیپریٹ ہوتی ہیں اور ان کی پرائرٹی ہوتی ہے کہ ضمانت بعد از گرفتاری جو ہے وہ پہلے سنی جاتی ہے۔ سائفر کے کیس میں ایک بے بنیاد اور ایک بالکل کھوکھلا کیس ہے، جیسے پچھلے کیسز ہیں اسی طرح یہ کیس بھی ہے۔ اس میں سب سے امپورٹنٹ بات میں میرٹس پر اگر ذکر کرتا چلوں کہ منسٹری، فارن منسٹری اس کی مدعی نہیں ہے۔ سائفر اوریجنل اس وقت جو ہے وہ ان کی تحویل میں ہے۔ اس وقت سوشل میڈیا پہ سٹیٹمنٹس آلریڈی سرکولیٹ کر رہی ہیں کہ سائفر اس وقت کہاں ہے۔ سائفر کے کانٹینٹس کو اگر چینج کیا گیا ہے تو ان کا بخوبی جو ہے وہ موازنہ ہو سکتا ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹ بات، یہ آفیشیل سیکرٹس ایکٹ میں فال ہی نہیں کرتی ہے پوری کی پوری ایکٹیویٹی۔ اس کی ایف آئی آر رجسٹر ہی نہیں ہونی چاہیے تھی، اور وہ بھی رجسٹر کس کے خلاف ہو رہی ہے؟ اس وقت کے پرائم منسٹر کے خلاف، اس وقت کے فارن منسٹر کے خلاف۔ بڑی یہ رسپانسبل پوزیشنز ہیں اور بڑے پڑھے لکھے لوگ اس پر ان عہدوں پر جو ہے وہ فائز تھے، اور وہ اس کی سینسٹیوٹی کو بخوبی جانتے تھے۔ اور آفیشیل سیکرٹ تو یہ کوئی بھی نہیں تھا، یہ تو ایک سمپلی فارن کنٹری کی مداخلت تھی پاکستان کے انٹرنل ڈومیسٹک پالیٹکس کے اندر، جو کہ نہیں ہونی چاہیے تھی۔ جس کے اوپر آواز اٹھائی جاتی ہے وہ سپریم کورٹ بھی جاتا ہے، وہ معاملہ ڈی کلاسیفائی ہو کے، اور اس کو باقاعدہ کیبنٹ ڈی کلاسیفائی کرتی ہے، اور اس کے بعد نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کے آگے بھی اس معاملے کو رکھا جاتا ہے۔ سو یہ پورے کا پورا کیس یہ کافی ویک کیس ہے، اور اس کا بیسٹ انڈیکیٹر ہمیں آج کی پروسیڈنگ سے آ گیا، جب سرکار اس کیس کو کھولنے کے لیے ہی رضامند نہیں ہے، اور اس بات پر بھی انسسٹنٹ ہے کہ آپ کے سامنے اوپن کورٹ میں، جوڈیشل کمپلیکس میں، بڑی سیکیور کورٹ ہے۔ 100 سے زیادہ مرتبہ عمران خان صاحب یہاں آئے، آپ سب نے اس کی آف کورس فلمنگ بھی کی ہوئی ہے، اور وہ نیشنل ٹی وی پر بھی وہ ساری چیز جو سرکولیٹ ہوئی بھی ہے۔ سو ریپیٹڈلی وہ یہاں پر آتے رہے، سیکیورٹی کے خدشات بتاتے گئے، مگر کبھی کان نہیں دھرے گئے۔ اور آج اچانک کلوز ڈورز کے اندر ڈسکریٹلی، کوائٹلی، سیکرٹلی ایک ٹرائل کو اٹک جیل کے اندر کنکلوڈ کیا جا رہا ہے۔ وہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ سیکیورٹی تھریٹس، کون سے سیکیورٹی تھریٹس ہیں؟ یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ حفاظت سے عمران خان صاحب کو یہاں لائیں، پروسیڈنگز ہوں اور واپس لے جائیں۔ جب تک وہ پری اریسٹ بیل پہ تھے تب بھی اسٹیٹ کی ذمہ داری تھی، کیونکہ وہ فارمر پرائم منسٹر تھے اور ان کے پاس سیکیورٹی کی انٹائٹلمنٹ تھی۔ مگر اب جب وہ جیل کی کسٹڈی میں ہیں اور ایف آئی اے کی اریسٹ میں ہیں، تو یہ ایف آئی اے کی استغاثے کی یہ رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ ان کو یہاں پر لائیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ منڈے کو اس پر باقاعدہ سماعت ہوگی اور بیل ایپلیکیشن پر جو ایک فیصلہ ہے وہ آئے گا، اور ہم پر امید ہیں کہ جج صاحب جو ہیں وہ ان کی ضمانت جو ہے وہ قبول کریں گے اور منظور کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔